बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स एंड लिसनर्स। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और ईमान की बेहतरीन हालत में होंगे। रबीउल अव्वल की मुनासबत से हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत पाक को हम बच्चों के साथ शेयर करने लगे हैं। आज के एपिसोड में हम हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दाई हलीमा सादिया का जिक्र करेंगे। जी, तो जिस ज़माने में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए उस वक़्त मक्का शहर की आबादी तकरीबन 10,000 थी और मक्का के अमीर लोग अपने बच्चों को दूध पिलाने के लिए पैसे देकर दाई रखते थे। वो अपने बेटों को इन औरतों के हवाले कर देते जो इन्हें अपने गांव ले जाती। इसकी वजह ये थी कि मक्का की आबो हवा में अक्सर छोटे बच्चे बीमार होकर फौत हो जाते थे। देहात की आबो हवा छोटे बच्चों के लिए फ़ायदेमंद होती थी और वहीं बच्चों को आला अरबी ज़ुबान सीखने का मौका भी मिल जाता था। जिस तरह अरब के अमीर लोग अपने बच्चों के लिए दाई ढूंढते, इसी तरह देहात की औरतें यानी दाइयाँ भी साल भर मक्का आती रहती कि कोई बच्चा मिल जाए तो उसकी देखभाल के बदले उन्हें पैसे और तहाइफ मिल जाएंगे। कबीला बनु साद की 10 औरतें इस गर्ज से अप्रैल 571 ईस्वी के आखिरी दिनों में मक्का आईं। हजरत हलीमा सादिया इन्हीं औरतों में से एक थी। बनु साद कबीला की ज़िंदगी इंतहाई सादा थी। वो मुख्तलिफ मौसम मकामात पर गुजारते। बच्चे सारा दिन भेड़ बकरियां चराने और आपस में खेल कूद में गुजारते। औरतें खाना पकाने के लिए लकड़ियां इकट्ठी करती और ख़ानदान के बाकी अफराद की देखभाल करती। ये लोग खजूरों और दूध पर गुजारा करते थे। बाज़ औक़ात इन्हें सब्जियां और गोश्त भी खाने को मिल जाता था। बनु साद की औरतें मक्का आईं तो उन घरों में गईं जहां वो पहले भी ये खिदमत अंजाम दे चुकी थी। एक दाई ने जनाब हज़रत हमज़ा को दूध पिलाने के लिए ले लिया। हलीमा सादिया बनु अब्दुल मुत्तलिब के घरों में आईं तो पता चला कि अब्दुल मुत्तलिब के घर पोता हुआ है और साथ में हलीमा सादिया को ये भी पता चला कि इस बच्चे के वालिद हज़रत अब्दुल्ला वफ़ात पा चुके हैं। तो सोचने लगी कि यतीम बच्चे को लेकर जाऊं, शायद अच्छे पैसे और तहफ़ वगैरह ना मिलें। जैसे बाप अपने बेटी की खुशी में करते हैं, दूसरे कब करते हैं। हलीमा तो पहले ही ऐसे गांव से आई है जहां काफ़ी अरसा बारिश ना होने की वजह से वहां के लोग सख्त मुश्किल में हैं। उनका गर्दा बहुत सबसे कमज़ोर था। मक्का आते हुए सारे काफ़िले से पीछे रह जाती थी। बाकी लोग सारा रास्ता इस वजह से तंगी महसूस करते रहे, लेकिन उसे गांव में होने की वजह से साथ ले आए थे। हलीमा सादिया की गोद में बेटा अब्दुल्ला था जो दूध न मिलने की वजह से सारी रात रोता रहता था। दोनों मियाँ बीवी इस वजह से सारी रात सो नहीं पाते थे। हज़रत हलीमा का दूध उसके बेटे के लिए काफ़ी नहीं होता था और उनकी ऊँटनी इतना दूध नहीं देती थी कि घर के बाकी अफराद भी अपनी भूख मिटा सकें। हलीमा सादिया और घरों में बच्चा लेने के लिए गई, लेकिन उनकी सेहत और हालत को देखकर कोई माँ उन्हें अपना बच्चा देने के लिए तैयार ना हुई। हलीमा को क्या पता कि उसकी कमज़ोर हालत ही उसकी खुशकिस्मती है। हलीमा अपने शौहर से कहती हैं, खुदा की कसम मैं खाली हाथ गांव वापस नहीं जाऊंगी। हलीमा के शौहर ने मशवरा दिया, फिर हम अब्दुल्ला बिन अब्दुल मुत्तलिब के बेटे को ही ले आते हैं। हलीमा सादिया और उनका शौहर हारिस बीबी आमना की खिदमत में हाजिर हुए हैं। उनकी मुलाकात बच्चे के दादा से हुई। अब्दुल मुत्तलिब ने दाई से पूछा, तुम्हारा नाम क्या है? जवाब मिला, हलीमा सादिया। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब ने कहा, वाह वाह, हलीमा भी और सादिया भी, ये दोनों खूबियाँ एक जगह इकट्ठी हो गई हैं, ये तो कमाल है। हलीमा का मतलब है नरम और अच्छे दिल वाली और सादिया का मानी है अच्छी किस्मत वाली। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब का इशारा इसी तरफ था। बीबी आमना अपने बेटे को हलीमा के पास लाईं। प्यारा बेटा उस वक़्त सब्ज़ रंग की चादर में लिपटा सो रहा था। हलीमा सादिया कहती हैं, मैंने बच्चा गोद में लिया और मुंह से चादर हटाई तो बच्चे को इतना खूबसूरत देखकर उससे दिलो जान से प्यार करने लगी। इतना प्यारा बच्चा मैंने कभी नहीं देखा था। मेरा जी चाहता था मैं इसे देखती ही जाऊं। मैंने इस बच्चे के माथे पर प्यार दिया। इस वक्त रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र 8 दिन थी। बीबी आमना ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हलीमा के हवाले करते हुए कहा, मैं अपने बच्चे को अल्लाह की पनाह में देती हूँ, ये गुलामों और गरीबों के साथ एहसान करने वाला हो। बच्चा लेने के बाद हलीमा सादिया की 3 रातें मक्का में खैमा में गुजरी, क्योंकि सारे काफिले के साथ ही वापस गांव जाना था। हलीमा सादिया बताती हैं, मैंने मोहम्मद को दूध पिलाया तो अपने अंदर तब्दीली देखी। भूख और कमज़ोरी की वजह से मेरे बेटे के लिए ही दूध काफ़ी नहीं होता था। अब दोनों बच्चों ने अपनी भूख के मुताबिक दूध पिया। मेरे लिए एक खुशगवार हैरत थी।
حارث اونٹنی کا دودھ دوہنے گئے تو اونٹنی نے بھی خوب دودھ دیا۔ وہی اونٹنی جو پہلے بہت تھوڑا دودھ دیتی تھی ایک لمحے میں بدل گئی۔ میں اور حارث ہم دونوں نے دودھ پیا، اپنی بھوک اور پیاس بجھائی۔ ایک مدت کے بعد ہمارا پیٹ بھرا اور ہم سکون کی نیند سوئے۔ اب ہمیں اندازہ ہونا شروع ہو گیا کہ ہم کوئی خاص بچہ لے کر آئے ہیں۔ حارث نے کہا، حلیمہ خدا کی قسم ہم بہت ہی بابرکت بچہ لائے ہیں۔ حلیمہ سعدیہ کہتی ہیں، واپسی کا سفر بالکل ہی مختلف تھا۔ میرا کمزور گدھا جو مکہ جاتے ہوئے سب سے پیچھے تھا اب سب سے آگے تھا۔ سب حیران تھے کہ یہ کیا بات ہے۔ سب لوگ پوچھتے تھے، حلیمہ کیا تم نے نیا گدھا خریدا ہے؟ مکہ جاتے ہوئے تو اس کے لیے چلنا بھی مشکل تھا، اب اسے پکڑنا مشکل ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پر کروڑوں درود و سلام۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے سے حلیمہ کے گھر میں جیسے بہار آ گئی۔ حلیمہ سعدیہ کہتی ہیں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی برکت سے خشک سالی میں بھی میری تمام بھیڑ بکریاں خوب دودھ دیتی تھیں۔ سارے گاؤں کے جانور خشک سالی کا شکار تھے، جبکہ میرے جانور روز بروز موٹے تازے ہوتے جا رہے تھے۔ تمام لوگ اپنے چرواہوں کو ہدایت کرتے تھے کہ اسی چراگاہ میں اپنی بھیڑ بکریاں لے جاؤ جہاں حلیمہ کی بکریاں جاتی ہیں۔ بھلا وہ کہاں جانتے تھے کہ فرق چراگاہ کا نہیں، فرق تو وہ خوش قسمتی ہے جو میرے حصے میں آئی ہے۔ حلیمہ سعدیہ گزرے ہوئے دنوں کو یاد کرتے ہوئے کہتی ہیں، میں محمد کا بہت خیال رکھتی تھی، اسے کہیں دور نہیں جانے دیتی تھی۔ وہ اپنے بھائی کے ساتھ بکریاں وغیرہ کھیل کے آرام سے آ جاتا تھا۔ میں محمد کا بہت خیال رکھتی تھی، اسے کہیں دور نہیں جانے دیتی تھی۔ ایک روز میرا دھیان نہ رہا، شیما اپنے رضائی بھائی کو تپتی دوپہر میں بکریوں کے ریوڑ کے پاس لے گئی۔ میں تلاش میں نکلی اور شیما تک پہنچ گئی۔ جب محمد کو شیما کے ساتھ دیکھا تو میں نے شیما کو ڈانٹا، اتنی گرمی میں تم بچے کو ساتھ لے کر دور آ گئی ہو، اگر یہ بیمار ہو گیا تو؟ شیما نے جواب دیا، امی جان گرمی کیسی، بادل کا ٹکڑا میرے بھائی پر ہر وقت سائے کیے ہوئے ہے، ہم جہاں جاتے ہیں بادل کا ٹکڑا ساتھ جاتا ہے۔ کروڑوں درود و سلام اس نبی رحمت پر جو پوری کائنات کے لیے رحمت للعالمین بن کر آئے۔ پچھلے 2 سال حلیمہ کے لیے آنے والا ہر دن پہلے سے بہتر رہا۔ حلیمہ سعدیہ بیان کرتی ہیں، سارا گاؤں ہی محمد سے پیار کرتا تھا۔ اگر کسی کے جسم میں کوئی تکلیف ہوتی تو وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ہتھیلی تکلیف والی جگہ پر لگاتا اور اللہ کے حکم سے فوراً صحت مند ہو جاتا۔ انسان ہی نہیں، جانور بھی اس رحمت سے محروم نہ رہے۔ میرے گاؤں میں اگر کوئی جانور بیمار ہو جاتا تو وہ محمد کے پاس لاتے، ان کا ہاتھ اس پر جانور پر پھیرتے تو وہ تندرست ہو جاتا۔ ایک دن میں محمد کو گود میں لی بیٹھی تھی کہ بکریوں کا ریوڑ قریب سے گزرا۔ ایک بکری ریوڑ سے علیحدہ ہوئی، آگے بڑھی، محمد کے ماتھے پر پیار کیا اور واپس بکریوں میں شامل ہو گئی۔ اب سارے گاؤں کو علم ہو چکا تھا کہ یہ قریشی بچہ کوئی عام نہیں بلکہ خاص بچہ ہے، اس کا چہرہ بہت روشن ہے۔ حلیمہ سعدیہ بتاتی ہیں، محمد جتنا عرصہ میرے پاس رہے کبھی بستر گندا نہ کیا اور نہ ہی کبھی آپ کے کپڑے خراب ہوئے۔ ان کی صفائی ستھرائی بہت اعلیٰ تھی۔ محمد کی عمر 2 سال ہوئی تو میں اپنے شوہر کے ساتھ مکہ گئی کہ بچہ ماں کے حوالے کیا جائے۔ بی بی آمنہ اور عبد المطلب نے میری توقع سے بڑھ کر میری خدمت کی۔ میں نہیں چاہتی کہ بچہ مجھ سے دور رہے۔ اتفاقاً مکہ میں ان دنوں طاعون کی بیماری پھیلی ہوئی تھی۔ ہم دونوں میاں بیوی نے اس وبا کا بہانہ بنا کر بی بی آمنہ سے بڑے ہی ادب سے کہا، یہ وبا خطرناک ہو سکتی ہے، اس لیے بچہ ہمارے ساتھ ہی بھیج دیں۔ بار بار کہنے پر بی بی آمنہ راضی ہو گئیں۔ میں ایک بار پھر بچے کو اپنے گاؤں لے آئی۔ ہم بہت خوش تھے کہ وہ پیارا بچہ پھر سے ہمارے پاس ہے۔ شیما کی خوشی کی کوئی حد نہیں ہے، کبھی کھلاتی، کبھی پلاتی، لوریاں سناتی، گیت گا گا کر دل بہلاتی۔ ایک دن محمد نے مجھ سے کہا، اماں میرے بہن بھائی کہاں جاتے ہیں؟ میں انہیں سارا دن نہیں دیکھتا۔ میں نے جواب دیا، وہ بکریاں چرانے جاتے ہیں۔ محمد نے ان کے ساتھ جانے کی خواہش ظاہر کی۔ اب محمد بھی اپنی رضائی بہن بھائیوں کے ساتھ بکریاں چرانے جاتے ہیں۔ شیما بیان کرتی ہیں، محمد بکریوں کا ریوڑ چراتے تھے تو بکریاں ادھر ادھر نہیں جاتی تھیں اور کمال محبت سے ان کے گرد ہی گھومتی رہتی تھیں۔